relationship can we possibly contemplate with Pakistan? Perhaps India is content to continue at the current level of relationship. Maybe yes, maybe no. What I do want to say is we are not passive, and whether events take a positive or a negative direction, either way we will react to it. वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने सिंगापुर में मीडिया से गुफ्तगू करते कहा कि दहशत गर्दी का वावेला किया और पाकिस्तान से मुज़ाकरात से भी इनकार कर दिया। देखो ये मत देखो कौन कह रहा है, ये देखो क्या कह रहा है। में पाकिस्तान में इस्लामाबाद में एससीओ की मीटिंग होने जा रही है। पाकिस्तान का मीडिया ये कहता नजर आ रहा है कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इस्लामाबाद में आएंगे। I think the era of uninterrupted dialogue with Pakistan is over. Actions have consequences, and insofar as Jammu and Kashmir is concerned, I think 370 is done. चाइना से आप बात नहीं कर सकते क्योंकि आप उनसे पैसे लेकर खाते हैं। 2000 मस्जिदें उन्होंने वहां गिरा दी हैं चाइना में, आपके जो पाकिस्तान के बॉर्डर के साथ उनका सूबा लगता है, और वहां पे ना दाढ़ी रख सकते हैं आप, ना नमाज पढ़ सकते हैं। ये जो भी था जयशंकर वगैरह वजीर खारजा, उसने अपने खारजा खूरजा के हिसाब से बात की होगी, को पाकिस्तान को उसने एम्बैरस करने की कोशिश की होगी। अदरवाइज भारत का, हिंदुस्तान का ताजर भी यही चाहता है। INS अरिहंत, क्योंकि इंडिया ने अपना जो न्यूक्लियर ट्रायड है आई थिंक 2018-19 में कंप्लीट कर लिया था, और ये जो याद रखें जो न्यूक्लियर सबमरीन है, ये न्यूक्लियर ऑब्वियसली मिसाइल्स भी फायर कर सकती है। हम करने की बजाय हम कह देते रा ने कराया है, कहते मुसाद ने करा दिया है, CIA ने करा दिया है, वो सारे वेले बैठे। तो आप अपना काम क्यों नहीं करते? आप रोकते क्यों नहीं? आप 25 करोड़ लोगों की फाइलें बना के फिर रहे हैं, दहशत गर्दों की फाइलें क्यों नहीं बनाते आप? हर बंदे की कॉल सुनते हैं आप, दहशत गर्दों की कॉलें क्यों नहीं सुनते आप? आज इंडिया ने वो कर दिखाया जो वो चाहता था। आज अगर उसके नाम का लेबल लगे तो मैं कहता हूँ पूरी दुनिया इसको देख रही है, सिर्फ इंडिया या पाकिस्तान नहीं देख रहा, और ये मैं कहता हूँ इंडिया के लिए बहुत ही एजाज की बात है। ये सारा कारोबार है चौधरी साहब। आज यहाँ पे अमेरिका के अंदर, आज अभी थोड़ी देर पहले एक न्यूज आई है कि हमास का जो हेड है उसकी नेटवर्थ $4 बिलियन है। आप इस वक्त IMF के जो तलबे चाट रहे हैं सिर्फ 72 मिलियन के लिए। दो हेड, जो एक अभी सर्विंग हेड है हमास का वो, और जो पिछला है, दोनों की नेटवर्थ $4 बिलियन। इंडिया अगर डॉलर की ट्रेड छोड़ता है, 1.4 बिलियन पीपल डॉलर की ट्रेड छोड़ते हैं, तो आप समझ सकती हैं कि दुनिया की टोटल आबादी 7 बिलियन है। 7 में से एक हिस्सा खाली डॉलर की ट्रेड छोड़ दे तो उस कंट्री पे क्या पड़ेगा? अब इंडिया जो है, पहले भी इंडिया के पास न्यूक्लियर ट्रायड था। न्यूक्लियर ट्रायड से मुराद ये है कि लैंड, एयर एंड सी, तीनों जगह से इंडिया जो है वो न्यूक्लियर हमले जो है वो कर सकता है। क्योंकि जो फौजी फ्रंट पे लड़ने वाले होते हैं उनको डॉलर कहाँ मिलते हैं? उनका तो इसके साथ कोई रिलेशनशिप नहीं ना। उनको तो कहा जाता है जा गोलियां ठंडी कंकारो अगे लंबा पैदा जाके। उसमें चॉइस साहब, मैं जो सबसे बड़ी जो मैं बात कहूंगा, आपके ज्यादातर मसाइल क्योंकि पाकिस्तान के अंदर दहशत गर्दी बिजनेस बनी है अफगानिस्तान की वजह से। आपने सबसे पहले वहां पे घुस के जाके आपने पैसे बनाए, आपने जंग अमेरिका की लड़ी, अपने 80,000 बंदे भी मरवाए, पैसा बनाया उस पे, और उसके बाद उसकी छोटी छोटी, अब तालिबान कौन है? तालिबान सारे आपके पाकिस्तान के मदरसों के पढ़े हुए स्टूडेंट है मुसलमान। आपके मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं, उनके मदरसों में सारे तालिबान। हकानी कौन है? हकानिया जो आपका मदरसा वहां के पढ़े, वो आपका जो कराची में मदरसा है मुल्ला उमर वहां के पढ़े हुए। तो ये सारे जो अगर ताने बाने देखे जाए तो ये सारे मसाइल का हल आपने जब अफगानिस्तान से पैसे बनाने का कारोबार शुरू किया वहां से शुरू। चले कोई नहीं, उससे आगे चलते हैं। अब वो मुहाजिरीन आ गए, तो जब आपने मुहाजिरीन कहते हैं, रेफ्यूजी कहते हैं, उसका दर हकीकत अगर ट्रांसलेट किया जाए तो जब उस मुल्क के हालात ठीक होते हैं उन्होंने वापस जाना होता है, लेकिन आपने उस पर नहीं तवज्जो दी। आप कोई भी काम ढंग से नहीं करते। मैं उसकी मिसाल देता हूं। यही रेफ्यूजी जब ईरान के अंदर गए, उन्होंने एक कानून बनाया, एक असूल बनाया कि इनको मुहाजिरीन को सिर्फ एक सर्टेन एरिया के अंदर रखा जाएगा, उनको खुली छुट्टी नहीं दी जाएगी कि पूरे ईरान के अंदर घूमें। तो उनके अंदर दहशतगर्दी नहीं हुई, उनके अंदर जराइम पेशा लोग नहीं आए।
ظاہر ہے جب مہاجرین آئیں گے ان کے پاس وہ کاروبار نہیں ہوگا, وہ جرم کریں گے. کھانا انہوں نے کہاں سے؟ جو ڈالر آپ امریکہ سے لیتے تھے وہ آپ کے افسران تو لے کے لندن چلے جاتے ہیں, جس طرح آپ IMF کے پیسے لے جاتے ہیں. جو کچھ ہو رہا ہے اس وقت پاکستان میں, آپ کی کرپشن کی حالت دیکھ لیں. کرکٹ کا میچ بھیج دیتے ہیں, آپ اپنے پاسپورٹ بھیج دیتے ہیں. ابھی 12,000 پاسپورٹ تو آپ نے افغانیوں کو بیچے ہیں ابھی ریسنٹلی. وزیر خارجہ جے شنکر نے سنگاپور میں میڈیا سے گفتگو کرتے کہا کہ دہشت گردی کا واویلا کیا اور پاکستان سے مذاکرات سے بھی انکار کر دیا. دیکھو کیا کہہ رہا ہے. بنیادی طور پہ اسحاق ڈار نے جو بات کی ہے وہ بالکل درست ہے. یہ والی یہ ہمارے یہاں رواج نہیں ہے. اب مجھے نہیں لوگ کہتے, شروع میں ہوتا تھا کہ آپ کبھی کسی بندے کو کرٹیسائز کر رہے ہوتے ہیں بری طرح, کبھی اس کی تعریف. میں نے کہا یار بات اچھی کرے گا, میں بات اچھا تبصرہ کروں گا, ختم, میرا کیا لینا دینا. اچھا اب اس میں دیکھو پاکستان کے تاجر بالکل ٹھیک ہے, تاجر ہے ہی تاجر, وہ تجارت چاہتا ہے, ہیلدی بات ہے, اچھی بات ہے. اور یقین کرو یہ جو بھی تھا جے شنکر وغیرہ وزیر خارجہ, اس نے اپنے خارجہ خورجہ کے حساب سے بات کی ہوگی, کو پاکستان کو اس نے امبیرس کرنے کی کوشش کی ہوگی. ادروائز بھارت کا, ہندوستان کا تاجر بھی یہی چاہتا ہے. وہ تاجری کیا ہے جس کی پہلی پریفرنس تجارت نہ ہو, اور تجارت تو اپنی جگہ پہ دنیا میں مثالیں ہیں. آپ لوگوں کا کوئی اگر ڈسپیوٹ ہے وہ اپنی جگہ پہ چلتا رہے, معاملات آپ کے دیگر چائنا اور ہندوستان کے درمیان کیا کیا کچھ نہیں ہوتا, یہ کام بھی ہو رہا ہے. ہم تو عجیب سے ہی لوگ ہیں, عجیب و غریب لوگ ہیں. وی آر سیک پیپل. نال جو اپنے ایک دوسرے کے خلاف جو آپ نے جاری رکھنا ہے وہ اپنا مشن جاری رکھو, تاجروں کو تجارت کرنے دو. اس ملک کے انٹلیکچوئلز کو اس ملک کے انٹلیکچوئلز کو آپس میں انٹریکٹ کرنے دو, سیاحت کو فروغ دو, فلانا باقی اپنے معاملات جاری ہو. پاتا نہیں کیا ہے یہ تو اس طرح فٹ پاتھ ہی جو ہوتے ہیں نا, یہ لوچے لفنگ فٹ پاتھوں پہ اس طرح بہیو کرتے ہیں. تو وہ جو جے شنکر نے بات کی ہے وہ تو فضول ہے. اگر ان کی طرف سے اگر ایک پازیٹیو بات گئی ہے, اسحاق ڈار نے اگر جو کہا ہے کہ پاکستان کا تاجر, اس کو یہ کہنا چاہیے تھا کہ میری بھی یہی خواہش ہے. اب اس نے بھی ایک ٹپیکل نون لیگی پن کا غہمکانہ سا مظاہرہ کیا ہے. اس کو اسحاق ڈار کو کہنا چاہیے تھا کہ ہمارے ملک کا تاجر بھی چاہتا ہے اور میری اپنی خواہش ہے کہ ہندوستان کے ساتھ. تو کوئی یہ گناہ ہے؟ بہت اچھی بات ہے. لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ بھٹو نواسا اس نے ہی ڈیڈ ویری ویل, بلاول وہ اس کو لگاؤ, لیکن انہوں نے ایک دوسرے کو کھپانا ہوتا ہے. یو اسکریچ مائی بیک, آئی اسکریچ یورس. یہ واردات ہے ساری. یہاں میرٹ مورٹ کوئی نہیں اس ملک میں. اس کو کیا اس کو جو کام کو ماڑا موٹا آتا تھا, جس کی اس کو ماڑی موٹی تربیت تھی, وہ تو یہ کر نہیں سکا. خارجہ میں کیا کرے گا, یہ سرمے علی سرکار کی کرے گی ہوتی.